80 बनाम 20 का होगा, 80% समर्थन एक तरफ होगा, 20% दूसरी तरफ होगा, और मुझे लगता 80% सकारात्मक ऊर्जा के साथ आगे बढ़ेंगे। 20% हमेशा विरोध किए हैं, विरोध करेंगे, लेकिन सत्ता बीजेपी की आएगी। बीजेपी फिर सबका साथ सबके विकास के अभियान को आगे बढ़ाने का। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। घर में बैठी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम मर्द है। खैर, ये सन्यासी, ये ढोंगी, ये बंदर की नस्ल, क्या बोला आपने सुना? 80% एक तरफ कहते, 20% एक तरफ कहते, यानी सीधे सीधे ये चैलेंज जो है सो किसको कर रहा है? इन्हें, हम मुसलमानों को कर रहा। ये 80% जो है, इसमें 80% में दलित को भी ले रहा उन्हें, क्रिश्चियन को भी ले रहा उन्हें, सिखों को भी ले रहा उन्हें। लेकिन ये लोग सामने कोई निकल के आना भाई, आके इसकी औकात इसको दिखाना। ये वो बिसांद लेंडा है जो अंदर अटक जाने के बाद जो तड़पते नहीं, समझे, वो पुक्के को भी तकलीफ देता उन्हें, वो नस्ल का है। तो ये वो नस्ल का लेंडा है जिसके पास सिवाय गंद के अलावा और कुछ नहीं है। मुंह खोलता तो गंदगी। और ये सुनो, ये पापी जो है ना, ये आतंकी जो है ना, आज तक यूपी वासियों के लिए कुछ नहीं करा। लेकिन अगरचे यूपी वासी को अगरचे ये पता हुआ, ये चल सके और दिमाग से काम लिए, अपने मुस्तकबिल का, अपने औलादों की नस्ल का अगरचे ये लोग को जरी भी फिक्र रही, तो इस हरामजादे को, इस नस्ल हराम को, इस पाखंडी को इसकी औकात दिखाने का सही वक्त आ गया, सही वक्त आ गया। लेकिन ये क्या है, एक शराब की बोतल में मैं खरीद लेता हूं ये लोगों को, ये बिकते हैं एक शराब की बोतल और 500 रुपया की नोट, इनके लिए ये भारी पड़ती बोल के बोल रहा उन्हें। अब ये वीडियो में मैं इसलिए नहीं बताया जबकि इसकी ये बात, इनकी जो खौफिया जो गुप्त मीटिंग हुई, वो मीटिंग में जो है सो इसने खुले अल्फाजों में ये बोला। ये जो मेरे पास उसकी वीडियो भी है, उसका प्रूफ भी है। लेकिन क्या है, टाइम आने पे ये साबित भी कर देता हूं। इसलिए मैं आप लोगों को कान खोल के सुन लो मेरे भाइयों। देखो, हमको अपने देश की सोचना है, देश की हित की सोचना है। ये कहाँ ले जा रहे हैं हमारे देश को? आज यूपी वासियों की क्या हालत हो गई, यूपी नागरिक किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं, आप लोग बजा वाकिफ है इन चीज़ों से। अगरचे आप लोग ये मौका जो हाथ को आया आप लोगों के, जो आप लोगों को 10 फरवरी को दिखाना है, अगरचे दिखाए तो आप लोगों का भला होने वाला है। मैं ये नहीं कहता कि फलाने को दो, फलाने को मत दो, फलाने को दो, फलाना। आप हमसे बेहतर जानते, क्योंकि वहाँ पे आप लोग रहते हैं। इसका जुल्म भी देखा आप लोगों ने अच्छी तरह। ना जो है सो कोई बेटी महफूज रही दलित की, और कोई माँ महफूज रही, ना कोई बहन महफूज रही। कितना इसने अत्याचार करा, कितना जुल्म करा, कितना आतंक फैलाया, कितने भड़काऊ बातें किया, आप लोग बजा जानते हैं। अरे भाई, ये अगरचे ये खुद शादी नहीं किया तो ये क्या जानता औरत क्या होती है, बच्चे क्या होते हैं। ये लोगों को ये चीज़ की फिक्र नहीं है भाई। अगरचे इनके घर में औरत रहती है, करके लेके आते तो हर चीज़ का इनको दर्द रहता, तकलीफ रहती, वो एहसास भी रहता। लेकिन ये लोगों को एहसास कैसा होगा बताइए? ये लोग औरत बेटी को एक खेल समझते हैं, औरत बच्ची को एक खेल समझते हैं, और जो करते हुए आ रहे हैं लोग अच्छी तरह आप लोग वाकिफ है। इसलिए आप लोगों को आज समझने की ज़रूरत है, ये किस तरह भड़काऊ बातें करके दिमागे मोड़ना, किस तरीके से मोड़ना, ये इनसे बेहतर कोई नहीं जानता। आप लोगों को अच्छी तरह पता है। अब ये लोग ये कार्ड खेलते हैं, हिंदू मुस्लिम का कार्ड खेलेंगे, क्रिश्चियन और हिंदू का कार्ड खेलेंगे, सिखों का कार्ड खेलेंगे। ये लोग, इनका काम है ये कार्ड खेल के ये जहनियत ख़राब करना। जितना हो सकता ये लोग अपनी इस गंदगी को फैलाए, लेकिन हमको सावधान होना चाहिए, हमको ये चीज़ों से दूरी अख्तियार करना चाहिए और सही फैसला करना चाहिए, और इस नापिकार को इसकी औकात दिखानी चाहिए। इसने क्या किया इन 5 सालों में आप लोगों को अच्छी तरह पता है। कितने जुल्म उठाए आप लोग, कितने घरें उजड़े हैं, कितने घरें जले हैं, कितने माओं के पेटें बर्बाद हुए हैं, कितनी गोदे
اجاڑا ہے اس نے, آپ اچھی طرح جانتے ہیں, میرے کو کچھ بولنے کی ضرورت نہیں, اور سوائے منہ کھولا تو آتنک کے علاوہ اور بھڑکاؤ باتوں کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اب ہم بولتے ہیں تو بڑی تکلیف ہوتی ہے, کیونکہ ہم حق بولتے ہیں, سچ بولتے ہیں, اور ان کے گھنونے چہرے ہم بے رخاب کرتے, اس لیے ان کو ہم بہت چھپتے ہیں. لیکن ویسے چھپنے سے ویسا ہم کو جینا ویسا نہیں ہے میرے بھائی. ہم کو جینا اگرچہ تو سر اٹھا کے اور سینہ تنا کے جینا ہے, سینہ تان کے جینا ہے. ان کے بھڑکاؤ باتوں میں یا ان کے دھمکیوں سے ہم کو کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے. جب تک آپ لوگوں کا سپورٹ ہے, آپ لوگوں کا آشیرواد ہے, آپ لوگوں کا ساتھ ہے, وہ کائنات کا مالک ہمارے ساتھ ہے, ہمارا بال بانکا نہیں کر سکتے یہ لوگ. ان کی اوقات نہیں ہے, صرف گند مچانا, گند پھیلانا, بھڑکاؤ باتیں کرنا ان کا یہ ہے. اور رہی بات ای وی ایم کے مشین جو ہے نا, اتنے جمع ہو گئے ہیں سرکاری اسکولوں میں ہو یا یہ لوگوں کے گیسٹ ہاؤسوں میں, فارم ہاؤسوں میں, اتنے جمع کرے ہیں یہ لوگ. یہ بڑی دھندلی چلنے والی ہے, بڑی دھندلی چلنے والی ہے. آپ لوگوں کو پھر اندھیرے میں رکھنے کے سارے منصوبے بنے ہیں. اس لیے آپ لوگ اس وقت اپنے دماغوں کو جگا لو, دماغوں کو جگا دو اور اس کو سگلگا دو, تاکہ وقت آنے پہ آپ صحیح فیصلہ کر سکے. یہ سارے چیزیں اس وقت آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہیں, جانے مت دو. اگرچہ یہ وقت گیا تو پھر آنے والا نہیں ہے 5 سال تک, یہ بات یاد رکھو. اور وہ 5 سال میں تمہاری نسل کو بھی مٹا دے گا, یہ تمہاری نسل بھی ختم ہو جائے گی. یہ اچھی طرح میں بتا دے رہا ہوں آپ لوگوں کو. ساودھان ہو جائیے, غفلت مت برتو, اپنا فیصلہ, اپنا رائے دہی کا صحیح معنوں میں استعمال کرو اور اسی کو اپنا ووٹ دو جو تمہارے لیے بہتر ہے, جو تمہارے لیے کام کرے گا, جس سے تم محفوظ ہے. خیر وہ تو اللہ رب العزت ہے جو آپ لوگوں کی ہر چیز کے لیے وہ پاک پروردگار ہے. ارے بھائی پتہ نہیں ہل سکتا بغیر اس کے احکام کے, یہ بات یاد رکھو. اس کی کوئی اوقات نہیں ہے. صرف یہ لوگ دھندلی کرنا, بیوقوف بنانا, دیش واسیوں کے اوپر ظلم کرنا, کسی طریقے سے بھڑکاؤ باتیں کر کے دماغوں کو منتشر کرنا, ان کا یہ کام ہے. اسی لیے آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں, جو بھٹکا رہا انہیں 80% کہاں سے آیا بھائی اس کے پاس. آپ لوگ خود سوچو, 20% کس کو بول رہا ہے وہ سمجھ گئے آپ لوگ, مسلمانوں کی طرف بول رہا ہے وہ. اس لیے اس کی اوقات دکھاؤ, اس کی جو حیثیت ہے حیثیت دکھاؤ. یہ ایک کمبخت, ایک ایسا غلیظ انسان ہے جو اس کو کوئی بھی نام دو اپن, وہ نام اس کے لیے کم محسوس ہوتا. معلوم ہے اس خبیث کو سبق سکھانے کا وقت آ گیا. یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے, آپ لوگ سکھائیے. منظم رہیے, متحد رہیے, سارے مل جل کے رہیے, نمازوں کی پابندی کریے, ماں باپ کی خدمت کریے, بڑوں کے احکام پہ عمل کریے. اس بھائی کو بھی دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم.